आगा जी आप आलिम दीन भी हैं, मगर उससे पहले सैयदजादे हैं। मेरी मुकद्दस शहजादियों, मेरी बेटियों, सैयदजादियों को मैं बेटियां नहीं कहता, एक दिन की भी सैयदजादी मेरी माँ की तरह, एक दिन का भी सैयदजादा मेरे बाप की तरह। अपने अपना अकीदा है। आखिरी फतह इल्म की नहीं, अकीदे की होती है, अदब की फतह होती है। जितने बादब रहोगे इस दरवाजे पर इतना फैज़ मिलता जाएगा। बाज़ान की साहब मौला आपको सलामत की। मेरे बच्चों, हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, बीबी सईदा का वास्ता, पूरी दुनिया शराब पिए, हमें इससे कोई गर्ज नहीं। कभी तुम शराब ना पीना, इस शराब की वजह से माँ 4 घंटे खड़ी रही। बेटी शाम के बाजार में 72 घंटे। सिर्फ 2 जुमले कहूंगा। पीर अली शाह जी आपसे बड़ी मोहब्बत है, इनकार करने की जरूरत नहीं थी, हाजिरी मेरी हो गई। मेरा अजीम जाकिर भाई शाह सवार हुसैन तफसीली मसाइल पढ़ेगा। बाजी इतना बड़ा जुमला कहना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह गलियों तक रोएंगे अगर मेरी बात समझ आ गई। मैंने बीवियों के नाम नहीं लेता, मर जाऊंगा, शहजादियों के नाम नहीं लूंगा, कोई एक बंदा ना रोए, कोई बात नहीं। शाम के बेकदरों में कुरान का सूरह कदर गिर पड़ा। अगर सब हाय हाय कर, सैयद है ना, जहां चोट लगती है दर्द वहां होता है। मर्दों में सबसे ज्यादा 3 जुमले पढ़ने, मर्दों में सबसे ज्यादा शिमर की फौज ने अली के बेटे जी बिस्मिल्लाह, अलावा सब कह रहे हैं दोबारा कहिएगा। अच्छा हुजूर मैं दोबारा पढ़ता हूँ। शाम के बेकदर लोगों में कुरान का सूरह कद्र बंधे हुए हाथों के साथ जमीन शाम में रहले कुरान से आयत उतर के जमीन पे आई। इतना रश था शाम के बाजार में, अल्लाह जाने कौन सोच रहा रोने के लिए। शाम के बाजार में इतना रश था कि अली की शहजादी से चला नहीं गया, तो ऐसे चली जैसे अकबर की लाश पर हुसैन गोलियों के बल। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आखिरी जुमला मर्दों में बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, पाक में भी सलामती दे। आगा सरदारी साहब मौला आपको जिंदगी से सलामती अता फरमाए। अल्लाह आपकी शर्मों वाली बेटी का पर्दा सलामत रखे। आए लोग कहते हैं शिया रोते क्यों है, हमसे पूछो हम जिंदा क्यों है। मुझे सैयदा की चादर की कसम, सिर्फ अली अकबर शहीद होते हम सिर्फ फजाइल पढ़ते, सिर्फ अब्बास शहीद होते हम इतना न रोते। हमें रुला गई 3 बातें। माँ की पसलियां टूटना, जिस बंदे ने अब तक हाय नहीं की बड़ा अमीर है, अमीर बन के न रोया कर, अली की बेटियों को गरीब बन के रोया कर। माँ की पसलियां टूटना, बेटी का सर जख्मी होना, जो अब तक नहीं रो सका कायनात भूल जाएगी, सज्जाद को नहीं भूलेगा। 4 साल की गरीब बहन का लाशा, हाथों में रस्सियां, गले में ताव, पैरों में बेड़ियां। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। ये मौज़ा अली की बेटी का बिस्मिल्लाह। हाँ मेरा बेटा तू सुन के बर्दाश्त नहीं कर, बस आखिरी जुमला पढ़ रहा हूँ। मर्दों में सबसे ज्यादा, घड़ी का वक्त देखे, 1 मिनट के बाद मैं किबला को बुला रहा हूँ। मर्दों में पीर अली रज़ा शाह जी, मेरी पाकीज़ा बेटी हो, रोना जरूर मगर किसी मेरी बेटी के सर से ना चादर ना उतरे, इसलिए कि जब अली की बेटी का तस्करा हो तो नाज़िम भाई जनाब अब्बास आते हैं। अगर किसी मेरी बेटी के सर पर चादर ना हुई तो जनाब गाजी फरमाएंगे शहजादियों तुम्हें पता जो नहीं है, सारे सर नेज़े पर थे, अब्बास का सर घोड़े की गर्दन में। हाय हाय हाय, इससे बड़ा मसाइब नहीं है। बाबा जी एक सवाल की इजाजत है, मेरे भाई भी हैं, मेरे मोहसिन भी हैं, लेकिन मैं बाबा जी कहता हूं मेरी शहजादी के हाथ कोई गैर सैयद ना बताए, मेहरबानी करे सैयद बताए। मेरी आकाजादी के हाथ ऐसे बंधे थे,
یہاں بندے تھے آگا جی ماتم کرے یہاں بندے تھے نا. اب اللہ کے نام پر نشان سے بتاؤ اگر کوئی مرد و زن جس کے ہاتھ یہاں بندے ہو وہ 10 فٹ کی بلندی سے گر جائے. یار میں نے پڑھ دیا ہے سہارا کس کا لیتا ہے؟ ہاتھوں کا لیتا ہے نا. عالیہ شام کے بازار میں ایسے گری جیسے علی کا بیٹا پاک فرات کے کنارے بغیر ہاتھوں کے گر کے کہتا تھا حسین میری مدد کو. آئے ہائے ہائے. بس آخری جملہ اللہ تمہاری بیٹیوں کے پردے سلامت کی. ہو گیا حصہ اتنے تھوڑے وقت میں اتنی بڑی منظوری. یہ میری بی بی کا کرم ہے میرا کوئی کمال نہیں. بابا جی جب عالیہ دوبارہ نانا جملے چھوٹے رہ گئے جب مصائب کا سورہ یاسین یار لوگ ادب پہ بھی روتے جب مصائب کا سورہ یاسین شام کی زمین پہ تشریف لائی پہلے نیزے نیچے تھے علی کی بیٹی اوپر تھی. اللہ بابا صابر شاہ بیل کے درجات پہ بلندی فرمائے. وہ پنجابی میں کہتے تھے میں اردو میں جملہ کہہ رہا ہوں وہ کہتے تھے جو اونٹ پہ بیٹھی تھی نہیں اور کیا جو نیزے پہ سر تھے وہ آرام میں تھے جو اونٹوں پہ بیٹھی تھی وہ آرام میں نہیں تھی. حرام زادہ تازیانے مار کے کہتا تھا سارے روئے ایک علی کی بیٹی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اگر مجھے اجازت ہو تو میں آگا جی جملہ پڑھوں نہیں تو نہ پڑھوں. پہلے نیزے نیچے تھے بیویاں اوپر تھی. جب علی کی پاکیزہ شہزادی سواری سے زمین پر تشریف لے آئے اب نیزے اوپر تھے. اللہ اکبر. علی کی بیٹی نیچے تھی. میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا اگر آپ نے سمجھ لیا نا رات بستر پہ سو گئے اور رو گئے تھوڑی بیٹا آواز کھولا. علی کی شہزادی سواری سے نیچے اتری ادھر نیزے سے غازی کا سر ہائے کر کے رو زمین پہ گر گیا. ایک مرتبہ سپاہیوں نے کہا غازی کا سر بلند کرو پھر نیزے پہ چڑھایا. عباس پھر گر گیا پھر چڑھایا پھر گر گیا. جب 9ویں مرتبہ ماتم کرنا غازی کا سر نہیں چڑھا شمر پہ غیرت تازیانہ لے کر آیا. سجاد کی پشت پر ظلم کرنا شروع کیا. سکینہ کی آواز آئی اماں بھائی تیرا سوار نہیں ہوتا عمر میرا سجاد جو ہے. حوصلہ حوصلہ. اماں بھائی تیرا سوار نہیں ہوتا مر میرا سجاد جائے گا. بہت بڑے حوصلے والا. یہ تو سارے کہتے ہیں نا کہ سر نیزے پہ سوار کیا گیا سر گھوڑے کی گردن میں باندھا گیا. کبھی یہ کسی نے بتایا ہے یہ سر گھوڑے کی گردن میں ڈالا کیسے گیا؟ میں ممبر چھوڑنے لگا ہوں پھر نہ کہنا میں نے جلدی کی. آغا جی مجھے معاف کر دیجئے گا چونکہ آپ سید میرا بھائی کہہ رہے نا پڑھ میں کبھی نہ پڑھتا امام کا حکم نہ ہوتا. ہمارے مسائل پہ پردہ نہ ڈالو. ایک مرتبہ جتنے شیعہ بیٹھے ہو آج سروں کا ماتم کرو. اس سے بڑی غازی کی اور کوئی مظلومی نہیں ہے. حرام زادے نے کہا نیزے پہ سوار نہیں ہوتا اس کا سر گھوڑے کی گردن میں ڈالو. آغا جی اس نے چھوٹا سا تیر لیا تیر کے ساتھ رسی باندھی اور ہائے کر لے نہ تیر یہاں سے ڈالا نہ یہاں سے ڈالا. اس نے